نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون آمنت بالله صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله इल्म के नूर से ही मंजिल का पता मिलता है। इल्म के नूर से ही मंजिल का पता मिलता है। वुसअते कल्ब नजर ज़हन रसा मिलता है। इल्म इरफान से ही इंसान हकीकत पाई। इल्म इरफान से ही इंसान हकीकत पाई। खुद शनासी के हवाला से खुदा मिलता है। तमाम तर हमद सना मदह सताइश उस मालिक के लम यज़ल के लिए जो खालिक कायनात भी है और मालिक सस्तिहात भी। इसके बाद नबी मुकर्रम सफ़ी मुअज़्ज़म नय्यर ताबा माह खूबा शहनशाह हसीना अहमद मुजतबा जनाब हजरत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व बारिक वसल्लम आपकी बारगाह में नियाज मंदियों का खराज पेश करने के बाद मेरे नहायत ही वाजिबुल इहतराम बरादरान इस्लाम और उलमाए कराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मुझे इस अजीम शान रूह परवर प्रोग्राम में जिस अजीम मौजू पर लपकुशाई करने का मौका मिला है वो है मदारिस दीनिया इस्लाम के कले हैं। मुअज्जज सामईन कराम मशहूर अदीब और शायर हकीम अहमद शुजा जो डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह ताला अलैह के देरीना नियाजमंद थे, उन्होंने अपनी किताब खून बहा में लिखा है कि उन्होंने बहुत सी यादा इस किताब में अल्लामा इकबाल के बारे में कलम बंद की है। इसी किताब में उन्होंने एक जगह लिखा है कि एक मजलस में मैंने दीनी मकातिब व मदारस का तज़किरा किया तो डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने मुझे मुखातिब करते हुए बड़ी दर्दमंदी और दिलसोजी के साथ फरमाया, जब मैं तुम्हारी तरह जवान था तो मेरे दिल की भी कैफियत यूं ही थी, मैं भी वही कुछ चाहता था जो तुम चाहते हो। इनकलाब, एक ऐसा इनकलाब जो हिंदुस्तान के मुसलमानों को मगरब की मुहज़्ज़ब और मुतमद्दन कौमों के शाना बशाना खड़ा कर दे। लेकिन यूरोप देखने के बाद मेरी राय बदल गई। इन मदारस को इन्हीं हालत में रहने दो, गरीब मुसलमानों को बच्चों को इन्हीं मदारस में तालीम हासिल करने दो। अगर ये मुल्ला और दरवेश न रहे तो जानते हो क्या होगा, जो कुछ होगा मैं अपनी आँखों से देख कर आया हूँ। अगर हिंदुस्तान के मुसलमान इन अदब के असर से मारूम हो गए तो बिल्कुल इसी तरह जिस तरह हिस्पानिया में मुसलमानों की 800 बरस की हुकूमत के बावजूद आज गरनाता और कुर्दुबा के खंडरात अलहमरा और बाबुल इख्वातैन के सिवा इस्लाम के पैरों और इस्लामी तहजीब के सिवा इस्लामी तहजीब का कोई नक्शो निगार नहीं मिलेगा। इसी तरह हिंदुस्तान में आगरा के ताजमहल और दिल्ली के लाल किला के अलावा मुसलमानों की 800 बरस की हुकूमत के बावजूद आज 800 बरस हुकूमत और तहजीब का कोई नक्श ही नहीं मिलता। सामईने कराम, इसमें कोई शक व शुबा नहीं कि ये मदारिस इस्लामिया इस्लाम के कले हैं और इन मदारिस इस्लामिया जो हैं ये इस्लाम का धड़कता दिल हैं। ये और दिल जिसके जिंदा वो दिल जिसके धड़कने से जिंदा रहने की पहचान होती है, जिसकी खामोशी मौत की खामोशी बन जाती है। दिल अगर पूरे जिस्म
جسم میں خون پہنچاتا ہے، اسے زندہ اور سرگرم رکھتا ہے، تو یہ مدارس دینیہ بھی امت مسلمہ کو دین کے خادم، مبلغ اور ترجمان فراہم کرتے ہیں، جس کی وجہ سے امت مسلمہ کا وجود متحرک، زندہ اور فعال رہتا ہے۔ تمام دینی جماعتوں، تحریکوں اور اداروں اور سوسائٹیوں کو یہیں سے قوت اور طاقت پہنچتی ہے۔ اگر ان اداروں، تحریکوں کو یہاں سے قوت نہ پہنچے تو ان کی فعالیت، حرکت و حرارت میں کمی آ جائے، ایک جگہ ایک طرح سے بے جان و بے حس ہو جائیں۔ دائی ہوں یا مبلغ، دین کے خادم ہوں یا ترجمان، مصنف ہوں یا مؤلف، مرتب ہوں یا صحافی و محرر، امام ہوں یا خطیب، خطیب ہوں یا واعظ، قاضی ہوں یا مفتی، امیر ہوں یا حاکم، کوئی بھی خدمت گزار دین کے لائن سے یا سماجی ورکر کے اعتبار سے، سب اسی کے خوش عچین اور اسی گل کے پھولوں کلی اور اسی چمن کے گلہائے رنگا رنگ ہوتے ہیں۔ حضرت اقبال نے کیا خوب فرمایا تھا، وہ کہتے ہیں کہ برہنا سر ہے تو عزم بلند پیدا کر، برہنا سر ہے تو عزم بلند پیدا کر، یہاں فقط سر شاہین کے واسطے ہے کلا۔ معزز سامعین کرام، دشمنان اسلام کی طرف سے آج مدارس اور علماء کے خلاف یہ مہم جوئی جو آج بھی زور و شور پر ہے، اس بات کو واشگاف کرتی ہے اور اس حقیقت کو ظاہر کرتی ہے کہ آج دشمن مسلمانوں کو مسلمان باقی رکھنے میں اور اسلامی تہذیب ثقافت کی حفاظت میں مدارس اسلامیہ اور طبقہ علماء کا کتنا بڑا حصہ ہے، جو آج اغیار کی نظر میں اور دشمنوں کی نگاہ میں کھٹک رہا ہے۔ آج باطل کو سب سے زیادہ خطرہ ہے، تو انہی مدارس اور مدارس کے انہی درویش صفت، لیکن خستہ حال، مادی وسائل کے لحاظ سے خستہ حال، لیکن ہر طرح کی قربانی دینے والے علماء سے ہی ہے۔ ہے اگر مجھ کو خطر تو اس امت سے ہے، ہے حقیقت جس کے دین کی احتساب کائنات۔ مالک لم یزل کی بارگاہ میں دعا ہے کہ ہمیں علماء کے بارے میں اور مدارس کے بارے میں مثبت رائے قائم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ان کے ساتھ مخلص ہو کر تعاون کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔